व्लॉग किसी और मौजू पर करने का इरादा था, लेकिन एक वीडियो ने सारा कुछ वैसे ही हेटुता कर दिया जैसे साबिर शाकिर साहब की कोविड-19 टेस्टिंग और मुतासरीन की तादाद का हिसाब किताब हुआ है। सिंध से आई एक वीडियो जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत मिलने वाले 12,000 रुपयों को फोकस कर कर लहराते हुए वसूल कुनिंदा मुस्तहिक को कहा जा रहा था कि नाचो ज़रा, और फिर ये पूछना कि पहले कभी 12,000 इकट्ठे देखे हैं कि जी मेहरबानी, हाँ इमरान खान जिंदाबाद। ये एक राहत अमेज़ हरकत देख कर मुझे इफ्तार ट्रांसमिशन के वो एंकर्स याद आ गए जो कि हाथ में सेल फ़ोन या बाइक की डुगडुगी लहराते हुए शुरका को बंदर समझ कर नचाते हैं। गवर्नर सिंध कोई 25-30 गाड़ियों के काफ़िले के हमरा 3,000 माहाना के हिसाब से 4 माह की इकट्ठी रकम एहसान जता कर देते पाए गए, और फिर गुसीले लहजे में कैमरों के सामने अवाम के कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर रहे थे कि ये रकम आपको बेनज़ीर भुट्टो नहीं बल्कि इमरान खान साहब दे रहे हैं, उनके अलावा और उनसे पहले कभी किसी ने ये काम नहीं किया। वजह सिर्फ इतनी थी कि एक FA पास गवर्नर को एक गंवार औरत ने चैलेंज कर दिया था कि वो ये रकम बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के नाम से वसूल कर रही है। एक जानिब CM गिलगित बल्तिस्तान हैं और फिर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर साहब हैं, जिन्होंने वफाक की मदद के बग़ैर ही अपने लोगों को, अपने अवाम को कोरोना वायरस से बचाने के लिए हर मुमकिन इक़दामात किए। उन्होंने अपना PM हाउस करंतना सेंटर में तब्दील कर दिया, ऑफिसर्स क्लब को जिस तरह से एमरजेंसी हॉस्पिटल में तब्दील किया। इंटरनेशनल मीडिया उन्हें कवरेज दे रहा है, लेकिन हमारा मुकामी मीडिया हमेशा से मजबूर, लाचार, बेबस। फिर CM सिंध मुराद अली शाह साहब की मीडिया ब्रीफिंग्स देख लें, बिलावल भुट्टो साहब को सुन लें, ये सब मिलकर कोरोना को शिकस्त देने की बात कर रहे हैं। और दूसरी जानिब फैसल वापटा और अली जैदी साहब के साथ मुराद सईद साहब हैं, जिन्होंने बैरून मुल्क से पैसे लाकर दुनिया के मुंह पर मारने थे, लेकिन अब उसकी बजाय वो हुकूमत सिंध के ख़िलाफ़ मीडिया कैंपेन चलाते पाए गए हैं। मतलब आप लोग कुछ तो शर्म करें। सिंध में ये नहीं है, सिंध में वो नहीं है, फिर ये नहीं बताएंगे कि पंजाब में शहबाज गवर्नमेंट ने तकरीबन 1,500 के करीब जो वेंटिलेटर्स ख़रीदे, ये बात नहीं करेंगे। हालांकि मेरा ख़्याल है कि पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने गुज़िश्ता 7 वर्षों में कोई 7-1,000 वेंटिलेटर्स तो ख़रीद लिए होंगे। किस्सा शुरू हुआ जब सिंध गवर्नमेंट के करंतना सेंटर में अचानक से ऊधम मचाया गया और एक प्लांटेड सी हंगामा आराई हुई। बाजमात नमाज जुमा के नाम पर पुलिस एहलकारों पर हमले होना, अवाम को मुसलसल कन्फ्यूजन का शिकार करना, ग्राउंड से सोशल मीडिया और फिर TV स्क्रीनों तक सिंध गवर्नमेंट को मुसलसल डिस्क्रेडिट करने का जो टास्क निभाया जा रहा है वो साफ दिखाई देता है। हालांकि इंटरनेशनल मीडिया सिंध गवर्नमेंट के इक़दाम को कोट कर रहा है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम तब्दील किया, उसके कार्ड को तब्दील किया, फिर भी ठंड नहीं पड़ी और कोरोना वायरस को डट कर फैलाने और सिंध गवर्नमेंट को ज़िच करने के लिए जानबूझकर लोगों का रश लगवाया गया। हालांकि सानिया निश्तर ने हमें बताया कि ये बिस्प के तहत ये रकूम तकसीम हो रही हैं, और बिस्प वही प्रोग्राम है जिसके तहत मुस्तहिकीन ऑलरेडी ईज़ी पैसा और ATM के ज़रिए अपने माहाना रकूम हासिल कर रहे थे। दूसरी जानिब सहाफ़ी हैं, 57 साल सहाफ़ती तजर्बा है जिनका, लेकिन वही मैसेज 5-7 लोग ऊपर नीचे कर रहे हैं, खुदा जाने एक ही जगह से जनरेट हो रहे हैं, और वो हमें ये बता रहे हैं कि कराची में दुनिया का सख्त तरीन लॉकडाउन जारी है, और फिर कोरोना के फैलाव का सामान सजाने वालों को यूँ बाछें खिलाकर मुबारकबादें दे रहे हैं, जैसे कि वेटर्स शादी ब्याह पर पानी के गिलास पर टिशू पेपर लपेट कर और स्टेज पर आते हैं टिप लेने के लिए। ऐसी टुट्टी पर जी बुनत के साथ मुहिम चलाकर आपने सिर्फ अपनी इनसिक्योरिटीज़ शो की हैं, और रही से ही कसर अदालती रिमार्क्स और ऑब्जर्वेशंस को जिस तरह से मीडिया टिकर्स में सजाकर चस्का फरोशियों में इस्तेमाल किया गया। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब हैं, वो काश्तकार के मसाइल को इस वक्त समझने, तिब्बी अमले की मुश्किलात को जानने या एक्सपर्ट्स की राय को अपने तक लाने के लिए मुसलसल वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए सबके साथ राब्ते में हैं। उनका भी मजाक उड़ाया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर में कोरोना से निपटने के इक़दामात की पल पल ख़बरगिरी कर रहे हैं। फिर मुस्लिम लीग नवाज़ डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स को PPEs पहुंचा रही है। शहबाज साहब मेरा ख़्याल है कि अपनी तमाम तर सियासी इख्तलाफ को एक पासे सुट के अवाम को कोरोना वायरस से बचाने के लिए मुसलसल गवर्नमेंट को ठोस तजावीज़ और मशवरे दे रहे हैं। बल्दियाती निज़ाम के फ़ाल
کرنے پر بات کر رہے ہیں، لیکن پھر مسئلہ یہ ہے کہ 42 ملین کے جو تنخواہ دار ہیں ان کا کیا بنے گا، جنہوں نے سوشل میڈیا پر حکومت کی امیج بلڈنگ کی روزی حلال کرنی ہے۔ وساکھی لنگ گئی ہے تے ہن کٹائی تو بعد بوائی دا ویلا ہے، تو ہمارے کاشتکار، چھوٹے کسان اور مقامی لیبر کے لیے ریاست نے کیا پالیسی، کیا پلان رکھا ہوا ہے؟ شاید وہی جیسا کہ چینی کے لیے تھا۔ آپ تو خسرو بختیار کی وزارت تبدیل کرنے کے باوجود عوام کو ڈرا رہے ہیں کہ ڈالر وانگ گندم بھی باہر ٹر جانی ہے۔ خان صاحب کے ریاضی کے استاد اگر حیات ہوتے تو میرا خیال ہے کہ انہیں اونگے بونگے کانسیپٹس اور فگرز دینے والوں کو تو ککڑ بنا کر بھانگیں دلواتے، جیسا کہ 1.5 انسان کا متاثر ہونا اور اب یہ کہ کریڈٹ لینا کہ ہمارے خیال میں تو 190 کے قریب لوگوں کو مرنا چاہیے تھا، کم مرے ہیں شاید ان کے خیال میں۔ آپ نے ٹیسٹ، ٹریس اینڈ آئسولیٹ فارمولے کی بالکل ویسی گچی کٹ کے رکھی ہوئی ہے جیسے کہ ملک میں فریڈم آف سپیچ کو رکھا ہوا ہے۔ ایک خبر کے مطابق ابھی تک 130 سے زائد ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں، لیکن اللہ جانے 5 لاکھ N95 ماسک اور حفاظتی سامان پائن نے کیڑی کھڈ وچ وار چھڈیا۔ ادھر ظفر مرزا صاحب ہیں جنہوں نے خود اعتراف کیا ہے کہ کرونا وائرس کا جو لوکل ٹرانسمیشن ہے وہ اس کا ریٹ جو ہے وہ 52% کے قریب ہے، لیکن عوام کو مبارک ہو کہ اب انہیں کرفیو اور لاک ڈاؤن کا فرق نہیں سمجھنا پڑے گا، بلکہ اب جزوی لاک ڈاؤن اور مکمل لاک ڈاؤن کا فرق سمجھایا جائے گا۔ اور خان صاحب نے جس طرح سے مودی کی جانب سے عوام سے معذرت کو معافی کا نام دیتے ہوئے بھارتی مثال کوٹ کی تھی، تو اوتھے تے ہن مزید سختی دے نال لاک ڈاؤن دی تاریخ ودا دتی گئی ہے۔ مطلب ہن اسی کی کران گے، لٹے گئے ہیں۔ آخر کب تک ٹائیگر جو ہیں وہ آپ کے قدموں میں بیٹھ کر آپ کے ٹسووں کو زوم ان کر کے ریکارڈ کرتے رہیں گے؟ پوری ویڈیو میں کیمرہ فلیش کھچ صاف نظر آ رہا ہے۔ مطلب میں صرف یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ تنہائیاں گڑ گڑانے لگیں پالیسی کب تک چلے گی؟ آپ وبا پھوٹنے کے باوجود مذہبی اجتماع نہیں روک پائے، لیکن ایسٹر وش میں نصیحتیں چیک کریں ذرا۔ یعنی جو لوگ گڈ فرائیڈے اور ایسٹر سنڈے کی دعائیہ تقاریب تک آن لائن نپٹا بیٹھے ہیں، انہیں سمجھانے کی بجائے بہتر ہے کہ نماز جمعہ کے بعد تراویح انتظامات کی فکر کیجیے۔ اپنی کمزوریوں، نااہلیوں کو ایرانی زائرین یا تبلیغیوں کے پلے ڈال کر توجہ ساری جو ہے وہ مسلکی یا سطحی بحث کی جانب موڑنے کی کوشش کب تک ہوگی؟ مانسہرہ میں سید غلام نبی شاہ صاحب سمیت دیگر مولوی حضرات کی جانب سے ایک دستخط شدہ خط جاری ہوا تھا جو کہ پمفلٹ کی صورت میں تھا، جس میں ریاست کے غیر شرعی احکامات نہ سننے کی تلقین کی گئی تھی۔ اس پر ریاست نے کیا ایکشن لیا ہے مجھے ابھی تک یہ علم نہیں ہے۔ شاہ صاحب کے فرزند مولانا شاہ عبدالعزیز جو کرونا وائرس کا شکار ہو کر وفات پا گئے ہیں، ان کے درجات کی بلندی کی دعا ہے، لیکن ہمارے میڈیا نے جو خبر ہمیں بتائی وہ کچھ یوں تھی کہ امریکہ میں ورجینیا میں ایک پادری کی اہلیہ کرونا کا شکار ہو گئیں، یا امریکہ کی فلانی ریاست میں ایک پادری جو کہ سوشل ڈسٹنسنگ کو غیر اہم سمجھتا تھا وہ کرونا کا شکار ہو کر وفات پا گئے۔ مراد علی شاہ صاحب چاہے سرکاری ٹیلی ویژن نے آپ کو میوٹ کر کے یا پردے سے ہٹا کر علی زیدی کی یاوہ گوئی آن ایئر کی ہو، لیکن یو ارن مائی رسپیکٹ سر۔ کاش آپ کے الفاظ وفاق اور ادارے سمجھ پائیں کہ معیشت دوبارہ زندہ کر سکتے ہیں لیکن انسان کو نہیں، یا غلطیاں ہوتی ہیں لیکن کچھ نہ کرنے کی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ بس عرض اتنی سی ہے کہ میرے ورگی بھی ایکسیڈنٹ تو بعد گڈی دی تباہی و بربادی تو بعد مطلب میں پبلک ٹرانسپورٹ یا میس ٹرانزٹ کی محتاج ہو گئی ہوں۔ تو اب میری فکر یہ ہے کہ جو فیکٹریز کھل رہی ہیں، جو یونٹس آپ کھول رہے ہیں، یا جن کاموں کے لیے تھوڑی سی نرمی لائی جا رہی ہے، وہ لیبر، وہ لوگ ٹرانسپورٹ کے بغیر کس طرح سے اپنی مطلوبہ جگہ تک پہنچیں گے، پیرامیڈکس ہیں وہ کس طرح سے افورڈ کریں گے، اشیاء ضرورت کی خاطر جو انسان گھر سے نکل رہا ہے، سب کے پاس اپنی سواری نہیں ہے یا روز روز افورڈ بھی نہیں ہوتی، تو اس حوالے سے گورنمنٹ کا کیا پلان ہے؟